बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर खान और आप देख रहे हैं क्राइम कहानी। नाज़रीन कराम, पेशावर हाई कोर्ट के सामने सूबाई दारुल हुकूमत के जाने माने तालीमी इदारे एडवर्ड्स कॉलेज पेशावर के तालिब इल्म की दौरान रहज़नी अलमनाक मौत ने पूरे शहर की फ़िज़ा सोगवार कर दी। वाक़े की शिद्दत को सूबाई हुकूमत ने भी बजा तौर पर महसूस किया। निगरान वज़ीर आला आज़म खान ने इस वाक़े का नोटिस लेते हुए इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस से इस सानहे की फौरी रिपोर्ट तलब कर ली और मुतल्लिक़ा थाने के SHO को भी मुअत्तल करने की हिदायत कर दी। उन्होंने मक़तूल तालिब इल्म हसन तारिक के अहलिखाना से ताज़ियत की और पुलिस हुकाम को ऐसे वाक़यात के तदारुक और इस जुर्म के ज़िम्मेदारों की गिरफ़्तारी का हुक्म भी दिया। पुलिस हुकाम ने इस वाक़े के बाद 10 के करीब अफसरों की उकाड़ पिचाड़ की, जिनमें ASPs और DSPs भी शामिल है। दूसरी तरफ इस वाक़े पर सूबाई दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ़ कॉलेजों के तलबा ने गुज़िश्ता रोज़ भरपूर एहतजाज भी किया। इस मौका पर पुलिस हुकाम ने मुज़ाहिरीन को यकीन दहानी करवाई कि मुलज़िमों को जल्द अज जल्द गिरफ़्तार करने की भरपूर कोशिश की जाएगी। SSP ऑपरेशंस पेशावर ख़ुद इस मौका पर मौजूद थे। SP कैंट ने एडवर्ड्स कॉलेज में जाकर ताज़ियत की और गमज़दा तलबा से खिताब भी किया। SSP ऑपरेशन ने भी मक़तूल हसन के घर और तालीमी इदारे दोनों में फ़ातह ख़्वानी की। उन्होंने इस हवाले से कुछ बातचीत भी की। इससे कबल मुज़ाहिरीन ने गवर्नर हाउस जाने वाली शाहराह पर एहतजाज किया और अपने जज्बात का पुरअमन तौर पर इजहार किया। इस मौका पर कुछ मुज़ाहिरीन ने मीडिया से गुफ्तगू की, वो भी सुनने के काबिल है। इसके साथ आपको वो वीडियो भी दिखाएंगे जिसमें तलबा ने नहायत जायज़ तौर पर कुछ मंतकी मुतालबात पुलिस के सामने रखे हैं। आइए वीडियोस देखते हैं। इस वाक़े की जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। हम इसको इस तरह देख रहे हैं कि जैसे हमारे अपने घर के अंदर कोई वाक़या हुआ है, हमारे अपने किसी बच्चे के साथ ये वाक़या हुआ है, और पुलिस आराम से नहीं बैठेगी जब तक इस वाक़े के और इस तरह के दीगर वाक़यात के जो मुल्ज़िमान हैं उनको अपने कैफ़र किरदार तक नहीं पहुँचाते। ऐसा मुल्क है कि नाकाबिल कबूल वाक़यात होते हैं, तो इस पे हम अपने पुलिस जो डिपार्टमेंट से जुडिशरी है उनसे ये दरख्वास्त करते हैं कि मुल्ज़िमान को पकड़े ताकि आइंदा ऐसे वाक़यात का सामना ना करना पड़े। तो हमारा पुलिस डिपार्टमेंट से यही दरख्वास्त है कि मुल्ज़िमान से इसका उनसे पेशी की जाए, उनकी पेशी की जाए, उनसे उनका बदला लिया जाए। नाज़रीन कराम, अल्लाह करे कि SSP वाकई इस सानहे को ज़ाती तौर पर ले और उसे अपने फैमिली मेम्बर के साथ होने वाला वाक़या समझे। मुज़ाहिरीन के जज्बात भी काबिल फ़हम हैं। हकीकत यह है कि इस वाक़े ने सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल की याद ताज़ा कर दी। अगरचे उस सानहे की शिद्दत काफ़ी ज़्यादा थी और पूरा मुल्क सोगवार नज़र आ रहा था, ताहम इसमें भी कोई शुबा नहीं कि स्कूल कॉलेज आते जाते किसी उस्ताद तालिब इल्म के साथ ऐसा वाक़या फ़ौरी तौर पर जहन के पर्दे पर पुराने ज़ख्मों को भी ताज़ा कर देता है। हसास इलाके या रेड ज़ोन में आमदोरफ्त का अपना प्रोटोकॉल है, ताहम तलबा व तालबात की सिक्योरिटी भी अहम है। इस हवाले से जो तजावीज़ दी गई हैं उन्हें नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, बल्कि इन रास्तों को तलबा व तालबात की सलामती के पेश नज़र
احسن رنگ میں استعمال کرنے کی کوئی سبیل ڈھونڈنی چاہیے۔ باقی بات یہ ہے کہ رہزنی کے واقعات ایک تسلسل سے رونما ہو رہے ہیں۔ ایڈورڈز کالج پشاور کے طالب علم کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کی ایک خاص بات کا تو ذکر کر دیا گیا، مگر بات یہ ہے کہ ایک تو یہ واردات پشاور ہائی کورٹ سے کچھ فاصلے پر ہی ہوئی، دوسرا نقطہ یہ ہے کہ شہر بھر کے اسٹوڈنٹس نے اس واقعے پر بھرپور رد عمل کا اظہار کیا، جس پر نگران وزیر اعلیٰ کو بھی نوٹس لینا پڑا۔ اس واقعے کے بعد پولیس نے مستعدی کا مظاہرہ کیا اور رات گئے تک اس واردات کے مختلف پہلوؤں پر انویسٹیگیشن ہوتی رہی۔ ایک تجویز یہ بھی سامنے آئی کہ عوامی رد عمل کے پیش نظر پولیس کے روایتی طریقہ کار ہی کو فالو کیا جائے، لیکن سی سی پی او پشاور اشفاق انور نے اس تجویز کو یکسر مسترد کر کے نہایت ہی سختی سے پولیس کو حکم جاری کیا کہ اصل مجرموں کو بار صورت گرفتار کیا جائے۔ اس مرحلے پر سی سی پی او پشاور نے جس طرح منصفانہ طور پر اپنا کردار ادا کیا ہے وہ سراہے جانے کے قابل ہے، اور زیادہ قابل اطمینان بات یہ ہے کہ اس کے نتائج نہایت مثبت برآمد ہوئے ہیں، اور حسان مرحوم کے قتل کے حوالے سے بہت بڑی خبر شاید آئندہ چند گھنٹوں میں ہی آپ کو پہنچ جائے، کیونکہ پولیس کو اس حوالے سے بہت بڑی کامیابی ملی ہے۔ آئندہ چند گھنٹے اس حوالے سے اہم ہیں، اور بہت زیادہ امکان ہے کہ جلد ہی پولیس حکام حسان کیس کے بارے میں نتیجہ خیز پریس کانفرنس منعقد کرے۔ ناظرین کرام، پاکستان کو دہشت گرد کے خلاف جنگ میں فرنٹ لائن اسٹیٹ کہا جاتا تھا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ فرنٹ لائن پر پختونخوا اور پھر پشاور ہی تھا۔ اہل شہر نے دہشت گردی کی بڑی قیمت ادا کی۔ اس میں بھی کوئی شبہ نہیں کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے بشمول پولیس کے ان قربانیوں میں شامل رہے ہیں، مگر اس شہر کا سیکیورٹی پلان حالت جنگ میں مبتلا شہر کے سیکیورٹی پلان جیسا بالکل نہیں۔ شام کے بعد سڑکوں پر پولیس کی عدم موجودگی اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہے۔ پشاور اس صوبے کا میٹروپولیٹن شہر ہے، اور یہی بات اس شہر کی سلامتی کے ذمہ داروں کو بھی سمجھانا ہوگی۔ شہر کی سیکیورٹی منصوبہ بندی، ڈبل سواری پر پابندی، موبائل سروس کی بندش، دفعہ 144 کا نفاذ، 5 یا 5 سے زیادہ افراد کے اکٹھے ہونے پر پابندی وغیرہ سے زیادہ کچھ نہیں۔ پولیس لائنز اور سی سی پی او کو متحرک ہونا پڑے گا۔ اس بات کو تلخ کہہ لیں، مگر حقیقت یہی ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کی قربت، اسٹوڈنٹ کا قتل، آرمی پبلک اسکول کا زخم، سوشل میڈیا کا پریشر، مظاہرہ اور وزیر اعلیٰ کا نوٹس، اس ایک واقعے پر سارے نکات مرتکز ہوئے تو پولیس کی دوڑیں لگ گئی، ورنہ تو پشاور میں اس سال صرف شہری علاقے میں کتنے لوگ رہزنیوں کے دوران قتل ہوئے، اعداد و شمار کا بہتر علم سی سی پی او پشاور کو ہوگا۔ ہر قتل پر مظاہرہ نہیں ہوتا، ہر رہزنی ہائی کورٹ کے قریب نہیں ہوتی، نہ ہی ہر رہزنی پر وزیر اعلیٰ رپورٹ طلب کرتے ہیں۔ اصل بات انصاف اور دیانتداری سے فرائض کی انجام دہی کا ہے۔ کاش پولیس اس سے پہلے قتل ہونے والے معصوموں کو بھی اپنے فیملی ممبرز کے قتل جیسی اہمیت دیتی تو حالات اس موڑ پر نہ پہنچتے۔ اللہ آگے خیر کرے۔
آمین۔ اپنا خیال رکھیں اور دیکھتے رہیے کرائم کہانی۔